अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। सो जनाब, आज है 14 शाबान। मैंने सोचा कि क्यों ना एक व्लॉग शूट किया जाए और उसमें दिखाया जाए कि मैंने 14 शाबान कैसे गुजारी। सो हम घर से निकल चुके हैं कब्रिस्तान जाने के लिए। सो सबसे पहले हमने और अब्बास को छोड़ा है मामा के घर पे, क्योंकि हम उसको साथ नहीं लेके जा रहे और रास्ते में इतना ट्रैफिक है क्योंकि 14 शाबान है। कब्रिस्तान में रश ही रश है, लोगों का एक जम गफ़ीर है। सो हम पहुँच गए कब्रिस्तान और कब्रिस्तान जाते साथ हमने अपने तमाम मरहूमीन की कब्र पर फ़ातिहा पढ़ना शुरू की। और वैसे ही आज की रात, आज की शब इतनी ख़ास है कि फ़ज़ाइल में आया है, फ़ज़ीलतें हैं कि 14 शबान की रात की फ़ज़ीलत इतनी ज़्यादा बयान हुई कि रोज़ी तक़सीम होने की रात है, ज़िंदगी की मियाद मुक़र्रर होने की रात है, हज पर जाने वालों के नाम आज की रात में लिखे जाते हैं। इसके अलावा सबसे ज़्यादा गुनहगार अफ़राद के रिवायत में है कि कबीला बनी कलब की बकरियों के बालों से ज़्यादा तादाद में गुनहगार अफ़राद बख्शे जाते हैं आज की रात में। सो मलाइका के ज़मीन पर नाज़िल होने की रात है। ये बड़ी बाबरकत रात है। छठे इमाम फरमाते हैं कि पाँचवें इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम से नीमा शाबान की रात के बारे में पूछा गया तो आपने फरमाया, ये रात शब क़दर के अलावा तमाम रातों से अफ़ज़ल है। बस इस रात तक़र्रुब इलाही हासिल करो। और इस रात खुदाए ताला अपने बंदों पर फ़ज़्ल व करम फरमाता है, उनके गुनाह माफ़ करता है। अल्लाह ताला ने अपनी ज़ात मुक़द्दस की कसम खाई है कि इस रात वो किसी साइल को खाली ना लौटाएगा, सिवाय उसके जो मासियत व नाफरमानी से मुताल्लिक़ सवाल करे। खुदा ने ये रात हमारे लिए ख़ास की है, जैसे शब क़दर को रसूल अकरम के लिए मख़सूस फ़रमाया। बस इस शब में सबसे ज़्यादा से ज़्यादा हम्दो सनाए इलाही करना है और दुआ व मुनाजात में मसरूफ़ रहना है। इतनी फ़ज़ाइल की हामिल रात, इतनी फ़ज़ीलतों से भरी हुई रात, तो इसको कैसे जाने दिया जा सकता था। सो हमने अपने तमाम मरहूमीन की क़ब्र पे फ़ातिहा पढ़ ली। एक के बाद एक हम सब के कबूर पे गए। खुर्रम ज़की की कब्र पे गए, सिब्त जाफ़र उस्ताद की कब्र पे गए। इतना रश था उस्ताद की कब्र पे, इतना रश था कि बस आँखें आबदीदा हो रही थीं, आँखों में अश्क आ रहे थे ये देख कर कि अली का नौकर किस मंज़िलत पर फ़ाइज़ है, इस दुनिया में भी और उस दुनिया में भी। दुआ है परवरदिगार आलम से आज के दिन के तवस्सुत से कि बारिल्लाह हमें भी ईमान की मौत मरना नसीब फ़रमा। हमें मौत आए तो मोहम्मद व आले मोहम्मद की मोहब्बत में मौत आए। फिर उसके बाद सबसे आखिर में हम कुमैल की दद्दा की कब्र पे गए, जहाँ फ़ातिहा ख़्वानी हम ऑलरेडी कर चुके थे, लेकिन हमारी ख्वाहिश थी कि वहाँ पर मिनाल मनक़बत के कुछ अशार पढ़े। जागे हुए फितनों को सुलाने चले आओ, अब बीत गए कितने ज़माने, चले आओ। 1100 बरस कैसे गुज़ारे मेरे आका, 1100 बरस कैसे गुज़ारे मेरे आका, ग़ैबत में जो गुज़री है सुनाने चले आओ। कब आओगे मौला, कब आओगे मौला, ये बताने चले आओ, कब आओगे मौला। तो जनाब, अपने प्यारों की क़ब्रों पे फ़ातिहा ख़्वानी हम लोग कर चुके हैं। अब टाइम है यहाँ से वापस घर जाने का, क्योंकि रास्ता बहुत तवील है और बस रश भी बहुत ज़्यादा है इस वक्त। सब अपने प्यारों की क़ब्रों पर आए हुए हैं। वैसे तो मौत का एक दिन मुअय्यन है, बरहक़ है कि हर इंसान को मौत आनी है, लेकिन उसके बावजूद इंसान दुआ करता है कि उसके प्यारे हमेशा उसके साथ हँसते खेलते सेहतमंद सलामत रहें। पार्किंग में बहुत ज़्यादा रश था। कुमैल अपनी बाइक लेने गए हुए थे। उसके बाद हम घर आए और घर आते साथ अम्मी ने बनाया था हलवा, क्योंकि नज़र न्याज़ होती है और ख़ुसूसन मौला की विलादत की शब है। हमारे वक्त के इमाम ज़माना इमाम असर की विलादत की शब थी, तो नज़र न्याज़ वग़ैरह भी देनी थी। जितनी देर में अम्मी ने हलवा तैयार किया, उतनी देर में मैंने
چھولے اور آلو کی ترکاری تیار کی اور پوریوں کا انتظام کیا، اس لیے کہ رات کے کھانے میں اور سحری میں حلوہ، پوری اور آلو کی ترکاری، چنے ہونے تھے۔ اور پھر یہ کہ آج کے اعمال بہت زیادہ لمبے تھے اور جتنا انسان کر سکتا ہے اتنا کرنا ہے، تو میں نے جلدی سے فوراً نظر دیتے ساتھ نظر ہوئی، اس کے بعد میں نے نماز شروع کر دی اور پھر مغرب عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد میں نے جلد از جلد اعمال کرنے شروع کیے۔ اچھا، میرے پاس جو تھی PDF بھی آئے تھے واٹس ایپ پہ، میرے پاس پکچرز بھی تھیں، بٹ پھر بھی میں پریفر کرتی ہوں اپنی بک سے دیکھ کر اعمال کرنے کو، کہ میرے پاس بک ہے ہدیۃ الصالحین اور مجھے یہ بہت زیادہ پسند ہے، بہت زیادہ پسند ہے۔ زیر نگرانی لکھی گئی ہے حجت الاسلام والمسلمین شیخ شبیر حسن میسمی، تو مجھے یہ بہت اچھی لگتی ہے اور میں اسی سے دیکھ کر سارے اعمال کرتی ہوں۔ میں نے تمام نمازیں پڑھی اور اس کے بعد میں دعائیں پڑھنا شروع ہو گئی۔ میں نے اپنے سارے اعمال کیے، سورہ یاسین 3 مرتبہ پڑھ لی اور اس وقت رات کے 2:30 پونے 3 ہو رہے تھے، جس وقت بہت شدید قسم کی بھوک لگ رہی تھی، تو ہم نے سوچا کہ اس وقت کھانا اور سحری ایک ساتھ کر لینی چاہیے۔ جناب، کھانا اور سحری ہمارا ایک ساتھ ہو چکا ہے اور اب واپس اعمال کی جانب آنا تھا، کیونکہ میں اپنی تمام نمازیں تو پڑھ چکی تھی مگر مجھے ابھی دعائیں اور تسبیحات پڑھنی تھی۔ میں نے دعائے کمیل پڑھنا شروع کی۔ سب جانتے ہیں کہ دعائے کمیل ایک بہت مشہور دعاؤں میں سے ایک ہے، جسے مولا کائنات نے اپنے صحابی کمیل ابن زیاد کو تعلیم فرمایا تھا، جو آپ کے خاص صحابی تھے۔ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ مولا کائنات کی خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے اور ماہ شعبان کی 15 تاریخ کا ذکر آیا، تو اس وقت مولا کائنات نے یہ دعا ان کو تعلیم فرمائی اور تاکید کی کہ اسے ہر شب جمعہ اور شعبان کی 15 کو ضرور پڑھو۔ کیوں؟ کیونکہ اس کے بہت سے فوائد ہیں، خصوصاً یہ گناہوں کی بخشش میں مددگار ثابت ہوتی ہے اور رزق میں وسعت کے لیے بہت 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 نفع بخش ہے۔ دعائے کمیل پڑھنے کے بعد جلدی سے میں نے زیارت امام زمان پڑھی اور نماز امام زمان پڑھی اور اس کے بعد میں نے عریضہ لکھنا شروع کیا۔ جب میں عریضہ لکھ رہی تھی گویا میرا دل اس طرح سے کانپ رہا تھا، میری آنکھوں سے اشک رواں تھے، یہ سوچ رہی تھی کہ میں اس وقت مولا کے لیے عریضہ لکھ رہی ہوں تو میں اتنا رو رہی ہوں، لیکن جب میں خود اپنی آنکھوں سے مولا کو دیکھوں گی تو پھر کیا حشر ہوگا، کیا جلوہ ہوگا، کیا مولا کا ایک روب و دبدبہ ہوگا۔ دعا کریں پروردگار عالم سے آج کی رات کہ وہ ہمیں مولا کا دیدار کرنا نصیب فرمائے، ہماری عبادات کو قبول فرمائے۔ میں نے تھوڑا سا چند لائنیں کچھ ویڈیو شوٹ کرتے ہوئے لکھی اور اس کے بعد پورا عریضہ لکھنے کے بعد میں نے نماز فجر ادا کی اور اس طرح سے میرا آج کا دن یہاں پر ختم ہوا، چونکہ کل روزہ ہے اور اب پھر نیند بھی پوری کرنی ہے۔ یہ تھا میرا آج کا ولاگ۔ آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں، امید کے ساتھ کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے اور مجھے فالو کریں گے۔ اللہ حافظ۔